अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं कलियर के राजा मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का वाक़या, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है हज़रत अलाउद्दीन अली अहमद साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह और डाकिएगा। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार साबिर पाक कलियरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़ाते बाबरकत किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह जाहो जलाल और जमाल वाले बुजुर्ग गुजरे हैं। आप सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की हयात तैयबा का अगर हम तस्किरा करने जाएं तो हमारी ज़बानें उनकी शान बयान करते करते थक जाएंगी, लेकिन फिर भी उनकी शान बयान ना हो सकेगी। नाज़रीन मोहतरम, किसी शायर ने इसी पर क्या खूब कहा है, मंबए सिर्रे नबूवत हम विलायत हैदरी, मंबए सिर्रे नबूवत हम विलायत हैदरी, आफ़ताबे चिश्तिया मखदूम साबिर कलियरी, मखदूम साबिर कलियरी। नाज़रीन मोहतरम, सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुरीद और खलीफा हैं। आप हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के, और बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंजशकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुरीद और खलीफा हैं हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार अहमद काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के, और हजरत कुतुब साहब मुरीद हैं और खलीफा हैं हजरत ख्वाजगा वाली बेकसा शहनशाह हिंदुस्तान आले नबी औलाद अली हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ हुजूर गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह के। नाज़रीन मोहतरम, सरकार साबिर पाक और हुजूर गरीब नवाज सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह में 2 पीढ़ियों का ही फासला है, यानी सरकार गरीब नवाज के पर पोते हुए सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाह अलैह सिलसिले के हिसाब से। इसलिए आपको आफताब चिश्तिया भी कहा जाता है, क्योंकि आप चिश्तिया सिलसिले के आफताब मानिंद हैं। बहरहाल नाज़रीन किराम, सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तजल्लियात आज भी राज़े बका को फाश कर रही हैं। हुजूर साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार पर हाजिर होने वाले बेशुमार हजरात इस हकीकत को अपनी आंखों से देख चुके हैं, इस हकीकत को खुद देख चुके हैं कि जहां दयारे साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह में जलाल की कैफियत पत्थर दिलों पर भी रिकत तारी कर देती है, वहां जमाली शिया व आशियां कल्बी रूही कुदरतों के अंधेरे दूर करने का मौजूब भी बन जाती हैं। जहां पर उस दयार में दुनियावी हाजात और जायज तमन्नाएं हासिल हो जाती हैं, तो वहीं पर यानी सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दरबार में ईमान को खूब तक़वियत भी हासिल होती है, तक़वियत भी मिलती है। मुख्तसरन अगर हम कहें कि अनोखे कामों की तवील फहरिस्त, बहुत बड़ी लिस्ट जो शुमार में यानी गिनती में नहीं लाई जा सकती है, वो सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की शान है। और हर नए अंदाज में नए मुंह से कोई ना कोई नया वाक़या या नई करामात सुनने को मिलती है, जो कि यकीनन इंसानी अक्ल को तो पूरी तरह से हैरान कर देती है। अल्लाह रे चश्मे यार की मौजिज़ा नुमाइयाँ हर एक को गुमा है कि मुखातिब हम ही से हैं। यानी सरकार साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जो भी चाहने वाले हैं, जो भी मानने वाले हैं, वो यही कहते हैं कि सरकार साबिर पाक की करामत ये हमारे साथ पेश आई, कोई कहता है ये हमारे साथ पेश आई। यानी हर एक आपका दीवाना, आपका चाहने वाला अलग अलग करामतों को अपनी आंखों से देख चुका है। और नाज़रीन मोहतरम, दरबार आलिया साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सज्जादा नशीन सरकार सैदन रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया कि एक पोस्ट मास्टर रहा करता था, जिस पोस्ट मास्टर का नाम ज़हूर अहमद था और रिहाइश उसकी सहारनपुर में थी। उसका ये मामूल था कि हर जुमातुल मुबारक की जो नमाज हुआ करती थी, वो पोस्ट मास्टर वो नमाज दरगाह साबिर पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह में ही अदा किया करता था। रोज़ा मुबारक में हाजिरी देता और वापसी अपनी नमाज अदा करने के बाद, हाजिरी देने के बाद चले जाते। एक मर्तबा का जिक्र है कि महकमा डाक यानी डाक डिपार्टमेंट के एक बहुत आला अफसर ने जुमा वाले दिन ही पोस्ट ऑफिस के मुआयना की यानी दौरा की तारीख मुकर्रर कर दी। जब इन ज़हूर अहमद साहब यानी जो पोस्ट मास्टर थे उनको ये मालूम पड़ा, तो पोस्ट मास्टर साहब इंतहाई परेशान हो गए, क्योंकि उन पोस्ट मास्टर का ये दिन शरई अहकाम के अलावा रूहानियत की फराइज के अदायगी के लिए भी मुख्तस था।
وہ درگاہ صابر پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی حاضری کی انتظار میں ہی ہفتہ کے 6 دن گزارے کرتے تھے، لہٰذا وہ شدید کشمکش کا شکار ہو گئے۔ ایک طرف تو بچوں کی پرورش پریوار کی پرورش کا ظاہری سبب تھا، تو دوسری جانب عقیدت اور ایمان کا مسئلہ تھا۔ ساری کے ساری رات تذبذب کا شکار رہے، عقل و عشق کے بیانات سنتے رہے کہ جاؤں یا نہ جاؤں۔ بالآخر پھر آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اس فیصلے پر پہنچے کہ حضور صابر پاک رحمت اللہ تعالی علیہ مہربان ہے، غیر حاضری ہوئی تو معاف بھی فرما دیں گے، مگر دفتر نہ گیا تو وہ مجھے معاف نہیں کریں گے، اور اس طرح بیوی بچوں کی روزی کا بندوبست بھی نہ ہو سکے گا، پریوار کا بندوبست نہ ہو سکے گا۔ چنانچہ اسی منصوبے کے مطابق بابو صاحب گھر سے تیار ہو کر دفتر کی جانب چل پڑے۔ قریب ہی ریلوے اسٹیشن پر سہارنپور جانے والی گاڑی کی آواز سنائی دی۔ عشق نے عقل پر غلبہ پا لیا۔ اسی موضوع پر ایک شعر دھیان آیا کہ حضرت اقبال نے ایک مرتبہ فرمایا تھا، بے خطر کود پڑا نعرہ نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے باما میں۔ ناظرین محترم، عشق عقل پر غالب آ جاتا ہے، ایسا ہی کچھ ان پوسٹ ماسٹر کے ساتھ بھی ہو گیا تھا۔ تمام دنیاوی نفع نقصان یہ پوری طرح سے بھول گئے اور بابو صاحب دوڑ کر گاڑی میں سوار ہو گئے۔ حسب معمول انہوں نے کلیئر شریف میں اپنی نماز جمعہ ادا کی، درگاہ میں حاضری بھی دی اور واپس یہ سہارنپور آ گئے۔ گاڑی سے اتر کر سیدھے بابو صاحب اپنے دفتر پہنچ گئے۔ افسر جو تھے جنہوں نے معائنے کی تاریخ مقرر کی تھی وہ معائنہ کرنے میں مصروف تھے۔ بابو صاحب آ کر قریب ہی کھڑے ہو گئے۔ افسران نے آواز دی، فلاں رجسٹر لے کر آؤ۔ بابو صاحب خود ہی آگے بڑھے اور کمرے سے رجسٹر لے کر پیش بھی ہو گئے۔ افسر اعلیٰ نے رپورٹ لکھی اور وہاں سے روانہ ہو گئے۔ یہ افسر کے چلے جانے کے بعد وہاں کا جو سٹاف تھا اس سے پوسٹ ماسٹر صاحب نے بعد میں پوچھا کہ معائنہ کیسا رہا، تو وہاں کے سٹاف نے ان کے ساتھ والے لوگوں نے کہا کہ جناب سارا معائنہ سارا دورہ تو افسروں کا آپ نے ہی کرایا تھا، صبح سے شام تک آپ ہی تو ان کے ساتھ تھے اور آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ معائنہ کیسا رہا؟ آپ نے ہی تو افسروں کو خود کھانا کھلایا، چائے پلائی، اور اب آپ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ معائنہ کیسا رہا؟ جب پھر پوسٹ ماسٹر صاحب نے رجسٹر کھول کر اس دورے کا معائنہ کیا تو ان کی حیرت میں اضافہ نہ رہا، کیونکہ افسران کے تحریر کردہ بیان میں بابو صاحب کی کارکردگی کو خراج تحظیم پیش کیا گیا تھا۔ یہ دیکھ کر بابو صاحب سمجھ گئے کہ مجھ بدکار کا روپ دھار کر میرے آقا و مولا افسران کو معائنہ کرواتے رہے اور میں خود ان کی درگاہ شریف پر جمعہ شریف کی نماز ادا کرتا رہا۔ اسی وقت وہ واپس کلیئر شریف روانہ ہوئے اور درگاہ شریف جا کر زارو قطار رونے لگے اور سر جھکا کر سرکار کے صابر پاک رحمت اللہ علیہ کے سرکار کے احسان منانے لگے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، یہ شان ہے سرکار صابر پاک رحمت اللہ علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا صابر ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تو پھیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔